बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद। मैं हूँ फौजिया चौधरी और आपको बताते चले कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से एक कौमी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। और इस कॉन्फ्रेंस पे इस वजह से भी तमाम जो नज़रें हैं वो लगी हुई हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बल्कि जो उनकी इत्तेहादी जमातें हैं उनकी भी। इस वक्त जो अदम इस्तेकाम है मुल्क में, हम देख रहे हैं 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद जो सिचुएशन है, इस पर कोई ऐसा प्लेटफॉर्म जो है वो मुहैया नहीं हो रहा जहाँ पे तमाम सियासी जमातें एक जगह पे मिलकर बैठें और जो इस वक्त सूरत हाल है उसके हवाले से बात की जाए। माजी में भी इसी रवां बरस अगर हम 2025 की बात करें तो इससे कबल दो इनकी कौमी कॉन्फ्रेंस तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से हुई थी। एक कॉन्फ्रेंस हुई थी लेजेंड होटल में, 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस थी। पहले रोज़ तो होने दी गई, जबकि दूसरे रोज़ जब शुरा पहुंचे थे तो होटल जो है वो सील कर दिया गया था। केसेस भी बने थे और उस वक्त जो थे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साहबजादा हामिद रजा जो हैं वो नाअहल नहीं हुए थे। उन्होंने भी भरपूर शिरकत की थी और आवाज़ बुलंद करते नजर आए थे जो पॉलिटिकल सिचुएशन मुल्क में चल रही थी। उसके साथ साथ उमर अयूब, उन्होंने भी एक भरपूर जो है वो डिबेट की थी। मुख्तलिफ सियासी जमातों ने शिरकत की थी और इसी बात पर जोर दिया था कि जो इस वक्त अदम इस्तेकाम है उसके लिए जो है हुकूमत को सोचना होगा और इलेक्शन जो हैं वो दोबारा से करवाने चाहिए, क्योंकि सारा जो हम देख रहे हैं अदम इस्तेकाम है। यहाँ से ही बात शुरू होती है, मतलब जितने भी पॉलिटिकल सिचुएशन है या जितने भी मामलात उलझते चले जा रहे हैं उसका हल इसी पे निकलता है कि जिस जमात को मैंडेट ज़्यादा मिला था उस जमात का मैंडेट उसे वापस किया जाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा करती है, इमरान खान ये दावा करते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है उनके उम्मीदवारों के साथ जो है वो नारवा सलूक किया गया। लिप होटल में हुआ था, वहाँ पर भी जो है हुकूमत ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से इस जो है कौमी कॉन्फ्रेंस को नहीं होने दिया गया था। और फिर एंड पर ये मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर का जो फार्म हाउस है वहाँ पर ये कौमी कॉन्फ्रेंस जो थी वो बुलाई गई थी। अब ये कौमी कॉन्फ्रेंस जो है होने जा रही है 20 और 21 को, और होने कहाँ जा रही है, इस दफ़ा होने जा रही है ये खैबर पख्तूनख्वा हाउस में। और कोशिश यही है, अब आज इस हवाले से हमें असद कैसर जो हैं जनरल सेक्रेटरी हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के, तो वो भी ये बात करते नज़र आते हैं कि हम चाहते हैं तमाम सूबों की नुमाइंदगी हो, तमाम जमातों की नुमाइंदगी हो। और कौमी वतन पार्टी के जो आफ्ताब शेरपाव हैं उनको बाज़ाब्ता आज दावत भी दी गई। इसके बाद हम देखेंगे मुख्तलिफ बड़ी जमातें हैं जिनमें JUIF का नाम है, उनको भी दावत दी जाएगी और बाकी सियासी जमातों से भी जो है वो राब्ते किए जाएंगे कि इस कॉन्फ्रेंस में वो अपनी शिरकत को यकीनी बनाएं। और बात की जाए 28वीं आईनी तरमीम की जो गूंज सुनाई दे रही है उस पर बात की जाए, इलेक्शन रिफॉर्म्स पर बात की जाए, अदलिया की बालादस्ती पर बात की जाए, और मुल्क में जो इस वक्त दीगर मसाइल हैं और इमरान खान के जो केसेस जिस तरह से हम देख रहे हैं 26वीं आईनी तरमीम के बाद से इमरान खान के केसेस जो हैं उनकी सुनवाई नहीं हो रही। उसके साथ साथ दूसरी अहम चीज़, गुज़श्ता दिनों एक नोटिफिकेशन सामने आया था कि PTI जो है वो काफ़ी ज़्यादा माली बहरान का शिकार है। नोटिफिकेशन आया था कि तमाम जो MNAs हैं, MPAs हैं, सेनेटर्स हैं, वो जो हैं मदद करें, क्योंकि ये मुश्किल वक्त है पार्टी के ऊपर, और अपनी तनख्वाहों में से वो जो है 10% जो है वो कटौती करें। वो जो फंड जो है पार्टी को इस वक्त ज़रूरत है वो जमा करवाएं। तो एक ज़राए से खबर चली थी कि कुछ जो MNAs हैं, MPAs हैं, वो इस पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उनके ऊपर मुख्तलिफ केसेस हैं और उनके पास खुद इतने पैसे नहीं हैं कि वो जो हैं वो पे कर सके पार्टी को। और पार्टी जो मुख्तलिफ कमेटीज़ हैं, कायमा कमेटीज़ हैं, उनसे भी उन्होंने इस्तीफ़े दे दिए हैं, तो उस TADA से भी वो महरूम हो गए हैं। तो आज हमारी जब बात हुई है असद कैसर से, उसके साथ साथ शहराम तराकई से, तो उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल बेबुनियाद खबरें हैं, पार्टी के लिए हमारी जान भी हाजिर है। और पार्टीज़ पे इस तरह के मुश्किल वक्त आते रहते हैं और जो मेंबरान होते हैं, जो अरकान होते हैं, वही आगे बढ़ते हैं और पार्टी को सहारा देते हैं। और उन्होंने कहा था कि ये इमरान खान ने ये मुनफरिद ट्रेंड सेट किया था कि पार्टी जो है, पार्टी के जो मेंबरान हैं वो पार्टी की मदद करें। और इसके साथ साथ एक और बात भी याद रखिएगा, क्योंकि PTI पर ये इल्ज़ामात भी माजी में लगते रहे हैं कि ये फॉरेन फंडिंग जो है इस पार्टी को होती रही है। और अगर फॉरेन फंडिंग होती और बहुत ज़्यादा इनके पास रकूम का ज़ख़ीरा होता तो मेरा ख्याल है इस वक्त PTI जो है वो
یہ نوٹیفیکیشن جاری ہرگز نہ کرتی کہ جو ممبران ہیں پارٹی کے وہ ان کی مدد کریں. اور عمران خان کی جو ایک تصویر کافی زیادہ وائرل ہے جس کی تصدیق علیمہ خان نے بھی کی کہ یہ موسم گرما کی ہے, AI جنریٹڈ نہیں ہے, تو اس حوالے سے بھی جو ممبران ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کے اوپر نہ صرف نیشنلی بلکہ انٹرنیشنلی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ پریشر ہے, اور تب حکومت کو یہ پرانی تصویر جو ہے وہ وائرل کرنی پڑی تاکہ جو عمران خان کی صحت کے حوالے سے خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں کہ, اور اس کے ساتھ ساتھ قید تنہائی میں ان کو جس طرح سے رکھا جا رہا ہے, اور اس پہ اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی آ گئی ہے کہ 15 روز سے زیادہ آپ کسی شخص کو بھی جو ہے وہ آئسولیشن میں نہیں رکھ سکتے, اور جیل مینول جو ہے 4 روز سے زیادہ آپ کسی کو نہیں رکھ سکتے. تو اس حوالے سے بھی جو ہے وہ اراکین جو ہیں PTI کے وہ بات کرتے نظر آئے کہ حکومت کے اوپر جو ہے وہ نیشنلی اور انٹرنیشنلی پریشر ہے. اور آج منگل ہے, عمران خان کی تینوں بہنیں جو ہیں وہ ڈیالہ جیل کی باہر موجود ہیں. آج بھی جو ٹائم تھا وہ ختم ہو گیا ہے اور ان کو ملاقات جو ہے وہ نہیں کرنے دی گئی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو قومی کانفرنس ہے اس میں کتنی پارٹیز شرکت کرتی ہیں, کیا ایجنڈا آتا ہے, کیا اعلامیہ آتا ہے, اور اس قومی کانفرنس جو ہے ملک میں جو اس وقت عدم استحکام کی صورتحال ہے, مختلف سیاسی پارٹیز جو بات کرتی نظر آتی ہیں, تو اس کا حل جو ہے وہ کیا نکلتا ہے. مجھے دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے پیارے پاکستان کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. یہ حال ہی میں کہا جا رہا تھا کہ کچھ PTI کو جو ہے مالی معاونت چاہیے تھی, کچھ سیکریٹریٹ کے مسائل کا شکار تھے, تو سر کوئی اس حوالے سے یہ بھی ذرائع سے خبریں آ رہی تھی کہ کچھ MNAs اور MPAs نے معذرت کر لی ہے, وہ نہیں دے رہے فنڈ اس حوالے سے جو مشکل وقت ہے اب, تو کیا کہیں گے؟ نہیں, ایسے کوئی بات نہیں ہے. یہ جو بھی ہے ڈس انفارمیشن ہے, پہلے بھی ہمارے MPAs MNAs دیے, اور اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی پارٹی کے لیے ضرورت ہوگی ہم فنڈ تو کیا اپنی جان بھی دیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری خواہش ہے کہ اس میں تمام صوبوں کی نمائندگی ہو, تمام پارٹیوں کی نمائندگی ہو, تاکہ ایک بڑے لیول پہ ہم جو ہے نا کنسنسس کریں. گزشتہ دنوں ایک نوٹیفیکیشن آیا تھا کہ مالی بحران کا شکار ہے PTI, اور تمام MNAs اور MPAs 10% جو ہے وہ کٹوتی کریں اپنی تنخواہ میں سے. تو سر یہ بتائیے گا آپ کا کیا رد عمل تھا, اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کچھ جو ہیں وہ انکار کر رہے ہیں. نہیں جی, بالکل کوئی انکار نہیں کر رہا. پارٹی کو پوری دنیا میں ہوتا ہے اور پارٹی کو فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں جو نمائندے ہوتے ہیں, ورکرز ہوتے ہیں, ممبرز ہوتے ہیں, وہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. اور تحریک انصاف تو ساری عمر اسی سے چلتی آ رہی ہے. عمران خان نے ساری عمر یہ بلکہ ٹرینڈ انٹروڈیوس کروایا کہ وہ پورے دنیا سے لوگ پیسے دیتے تھے PTI میں. تو جب پارٹی کو ضرورت ہے ہم سب دیں گے, اور سب خوشی خوشی دے رہے ہیں, کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور جب تک ضرورت ہوگی دیتے جائیں گے. سر مستقل بنیادوں پہ دیتے رہیں گے سارے؟ بالکل, جب پارٹی کہے گی جہاں پہ ضرورت ہوگی مستقل کہیں گے, آن اینڈ آف کہیں گے, جیسے کہیں گے. مطلب یہ بہت چھوٹا سا کام ہے کہ پارٹی کے لیے ہم کنٹریبیوٹ کریں. پارٹی نے ہمیں ٹکٹ دیے ہیں, پہچان دی ہے, ہمیں عزت دی ہے, تو پارٹی کے ساتھ ہم کھڑے ہونا پڑے گا. اچھا سر, یہ بتائیے گا کیوں ضرورت محسوس ہوئی عمران خان کی موسم گرما کی جو تصویر ہے وہ اب وائرل کرنے کی؟ حکومت کیا شو کرنا چاہ رہی ہے؟ کیا وہ جیل میں خوش ہیں یا ہیلدی اور مینٹلی وہ خوش ہیں؟ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, مختلف ہو سکتا ہے. حکومت پہ پریشر ہے, انٹرنیشنل پریشر بھی بہت زیادہ ہے, انٹرنل بھی ہے, اور خان صاحب کو انہوں نے آئسولیشن میں رکھا ہے. تو وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ خان صاحب ٹھیک ہیں. تو خان صاحب ایک تکڑے اعصاب کے مالک ہیں ماشاءاللہ, اور انہوں نے یہ 2 سال انصاری فسطائیت کا مقابلہ کیا ہے. لیکن حکومت پہ بہت زیادہ پریشر ہے, کیونکہ جو آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے اس پہ مطلب ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے. یہ انسانی حقوق کی کھلا خلاف ورزی ہے. آپ کسی جیل, مطلب وہ پرائم منسٹر رہ چکا ہے, سب سے بڑی پارٹی کا لیڈر ہے پاکستان کا, وہ ایک پہچان ہے وہ بندہ, اس کی کنٹریبیوشن ہے. آپ اس سے جتنا بھی اختلاف کر لیں, یہ غیر انسانی رویہ یہ حکومت کے لیے کمزوری کی نشانیاں ہیں کہ جو کر رہے ہیں اس کے ساتھ. تھینک یو. آفتاب خان شیرتاؤ صاحب کے ساتھ آج تحریک تحفظ آئینی پاکستان کی طرف سے ملاقات ہوئی, اچھی رہی. وہ دعوت دی, مختلف ایشوز پہ ڈسکشن ہوئی, صوبے کی ایشو پہ, ملک کے ایشو پہ, الیکشن ریفارمز پہ, رول آف لا پہ, عدالت کی بالادستی پہ, انسانی حقوق پہ. مطلب آبویسلی پولیٹیکل آئیڈیالوجی لوگوں کی ڈفرینٹ ہوتی ہے, لیکن اس وقت ملک کے جو حالات ہیں کسی میں تھوڑا بھی سینس ہوگا, احساس ہوگا, وہ ڈیفینیٹلی اکٹھا ہوگا ان ایشوز پہ, کیونکہ یہ آنے والی نسلوں کی بات ہے. تو بڑی اچھی ملاقات ہوئی, اور وہ ہیں بھی بڑے سیزن پالیٹیشین, وہ چیف منسٹر رہے, انٹیریئر منسٹر رہے, ان کا بڑا نظر ہے اور بڑی نالج ہے. اس کے ساتھ ساتھ
उन्होंने इनकी अफ़गानिस्तान पे भी बड़ी उनकी एक्सपीरियंस है। असद कैसर साहब ये बताइएगा कि अब तक कितनी सियासी जमातों को आप दावत दे चुके हैं, आगे कितनी मजीद जमातों को दावत देने वाले हैं, और उसके साथ साथ इससे कबल 2 मरतबा आपकी इसी तरह से कौमी कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ है, क्या वो नाकाम रही, तब तीसरे की ज़रूरत पेश आ रही है, और क्या समझते हैं इससे क्या आप हासिल कर लेंगे आदाब जो इस वक्त अदम इस्तेकाम है मुल्क में? देखिए, सबसे पहले तो आज हमारी ये पहली मुलाकात है, इसके बाद 2 और मुलाकातें हैं और कुछ इंशाल्लाह कल होंगी, तो 1-2 दिन में। और हमारे एक टीम जो है ना GDA के पास आज कराची में गई है, जिसमें हमारे सूबाई तंजीम और सूबाई जो हमारे रहनुमा हैं वो गए हैं। तो हमारा पहला मुलाकात जो है ना आफ्ताब खान के साथ आया है। दूसरी ये कि देखिए, हम जब भी जो भी हालात होते हैं हम कौम को इकट्ठा करते हैं, अकाबरी कौम को इकट्ठा करते हैं, अपोजिशन को इकट्ठा करते हैं, और इससे हम हालात के मुताबिक जो है ना वो अपना एलामिया देता है। देखिए, हम तो है पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल लोग हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम एक करारदाद पास कर सकते हैं, एलामिया दे सकते हैं, असम्बली में तकरीर कर सकते हैं। कोई मिलिटेंट तो नहीं है कि हम कोई वो करें, यही रास्ते होते जमहूरियत में, वो हम कर रहे हैं। अभी भी जो सूरत हाल है और जो 28वीं तरमीम के बारे में सोचा जा रहा है, ये हमारी जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है बीइंग अपोजिशन पार्टी, क्या हम कौम को इकट्ठा करें और उसके ऊपर जो है ना अपना ओपिनियन दें। तो हम इसलिए जो है ना सबको इकट्ठा करें।